ਮੰਗ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ। ਉਹਨਾਂ ਆਗੂ ਕੀ ਮੰਗਿਆ? ਅੱਛਾ ਦੇਖੋ, ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ खुद पे आदे मेरे को मंग। सारे बोलो के पे फरमाने? नहीं यार मैं सुनता उच्चा, तुसा जट जट जने हो, जट्टां की तरह बोलो। जट तो बड़ा कड़वैल तरह बोलता है, उच्चा बोलो के फरमाया मेरे को? हुण थोड़े जी हले हो, मेरे को मंग मेरे को। किस फरमाया? हुण मैं दसो 14वीं सदी के मौलवी नूं अल्लाह को मंगने का ज्यादा पता है दीन? जे आमना दा लाल सियाबी नूं पे आद है भाई मेरे को मंग, ते हजूर पाक शिरक मिटाण आए या शिरक फैलाण आए? ओ जट्टो सारे बोलो, आमना दा लाल कुफर मिटाण आया या कुफर वधाण आया? शिरक फैलाण आया या शिरक मिटाण आया? ये गल पक्की है, शिरक को मिटाने आए, कुफर को मिटाने आए। अगर मुस्तफा करीम, आप पक्के रहना, अगर मुस्तफा करीम को इस जुमले में शिरक नजर आती कि रसूलुल्लाह से मांगना शिरक है, हजूर कभी भी तालीम ना देते। हजूर ने तालीम दी कि मुझसे मांग, गोया मुस्तफा जानते हैं जो मुझसे मांग रहा है वो खुदा पर यकीन रखता है। सुभान अल्लाह। हुण आखो नाराए रिसालत या रसूल अल्लाह, नाराए रिसालत या रसूल अल्लाह, नाराए ताकीक, नाराए हैदरी। एक नारा और भी मारो, अख दी ठंडक दिल दा चैन, या हसन या हुसैन। या हसन या हुसैन दोवें ना लेने ना। अख दी ठंडक दिल दा चैन, या हसन या हुसैन। सारे नहीं हथ खड़े कीते ते हजूर दी मोहब्बत लभनी को नहीं, इन्हां दी मोहब्बत तो बगैर। या हसन या हुसैन, या हसन या हुसैन, या हसन या हुसैन। अच्छा लो जी, आप नु समझ आ गई। और साहबी ने के क्या? चलो वो साहबी कह देंदा हजूर मैं अल्लाह को मंग लिया, तुम वजू कर लिया, बस ठीक है, मेरे वास्ते दुआ कर लो, मैं जो कुछ मंगना होगा मैं अल्लाह को मंगना। समझ आती पे ना जो? अब वो साहबी ने अर्ज कर देनी सी, को दीन तो सारा समझी बैठा सी, नवा भी नहीं आया, रात करता है हजूर ना, अगों कह दे ना हजूर मेहरबानी फरमाओ तुसा वजू कर लिया, हजूर तुसा अल्लाह को दुआ करो मेरे वास्ते, मैनू कोई चीज़ की लोड़ नहीं, जेड़ी लोड़ हुई मैं अल्लाह को मंग लिया। वो वाबी नहीं है, सियाबी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये राज भी जानता है कि जदों आई हुई है ना मौज मुस्तफ़ा को, मुस्तफ़ा को मौज आई है तो अल्लाह की रहमत के समंदर में जोश आया है। फौरन अर्ज की असलो का मुराफकत का फिल जन्ना, हजूर में और कोई चीज़ भी ना मंगदा वा, जेड़ी ड्यूटी दुनिया विच है ना मेरी, ए वजू कराने वाली, नाल रहण वाली, रात नाल गुजारन वाली, जन्नत विच ना हुरां चाहिदियां ते ना मालात चाहिदे। सोने जन्नत विच मेरी यही ड्यूटी उत्थे ला दे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तुहाडे नाल रहना, तुहानू तकना, तुहाडी ज़ियारत करना, ए ड्यूटी ला दिओ। नबी पाक ने भी ये नहीं फरमाया कि ठीक है फिर मैं अल्लाह नाल गल करांगा, उथों जेड़ा जवाब सवाल होया वो फिर तेरे नाल मैं बाद तेनू समझा देंगा। हजूर ने एक लम्हे तखीर तो बगैर सहाबी दे चेहरे अल तक के फरमाया अबा गैर ज़ालिक, वो तो हो गया, जन्नत में तुझे मेरा पड़ोस मिल गया, अब कुछ और मांग सकता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये शेर में इब्तिदा विच पढ़िया सी, जहां बानी अता कर दें, बड़ी जन्नत हिबा कर दें, नबी मुख्तार कुल हैं जिसको जो चाहें अता कर दें। ए दीवानों साडे अकीदे जिहड़े ने ढिले ने, साडे अकीदे मजबूत होने चाहिए। बाकी सरकार ते दरूद पढ़ी जाओ बेड़े पार। रब्बे काबा दी कसम, मैं कुरान शरीफ की कसम खा के आदा, हजूर अलैहिस्सलाम फरमाया जेड़ा बंदा एक बारी मेरे ते दरूद शरीफ पढ़े मेरा रब ओदे ते 10 बारी दरूद भेजदा है। एक गल पक्की है कि नहीं? हाथ खड़ा करके दसो, फिर बोलो। जेड़ा बंदा रसूले पाक ते आप दी आल उते एक बारी दरूद पढ़े अल्लाह ओदे ते 10 बारी दरूद भेजदा है कि नहीं? भाई हदीस शरीफ पक्की है कि नहीं? रावी अनस बिन मालिक है, किताब का नाम मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल है। वो मेरे कलेजे दे टुकड़िया, हजूर ने फरमाया मन सल्लल्लाहु अलैहि वाहिदन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा व मन सल्लल्लाहु अलैहि अशरन सल्लल्लाहु अलैहि मेया व मन सल्लल्लाहु अलैहि मेयतन कतबल्लाहु बैना बैनैहि बराअतुम मिनन नार व बराअतुम मिनन निफाक। कि जेड़ा बंदा एक बारी मेरे ते दरूद पढ़े मेरा रब ओदे ते 10 बारी रहमत नाज़िल करदा है, जेड़ा मेरे ते 10 बारी दरूद पढ़े मेरा रब ओदे ते 100 बारी रहमत नाज़िल करदा है, जेड़ा जिंदगी विच मेरे ते 100 बारी दरूद पढ़े मेरा रब ओदे मथे दे उत्ते दोवां अखां दे दरमियान मोहर मारदा है कि ए फरिश्तियों इस मोहर तू क़यामत
धड़े नूं पछाण लेना ये बंदा जहन्नमी भी नहीं ते मुनाफिक भी नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जहन्नमी भी ते मुनाफिक भी। ते असां कितनी बारी दुरूद शरीफ पढ़दे हां। मैं तुहानूं दस्सिआ साडे अकीदे ढिले ने। ईमान नाल दसो जितने मजमे च बैठे हो मेरे कलेजे दे टुकड़े हो, झूठ ना बोलिया ना मैं तुहानूं दबावण आया, मैं तो तुहानूं हजूर नाल मिलावण आया, तुहाडे ते रोब ना पाण आया। अगर तुसा ना हो या कुछ उलमा होते हैं ना वो दबाते हैं बंदों को, अरे तेरी है जे है, हालांकि तुसा ना हो तो मैं तकरीर किनू सुनानी है, इन्हां बल्बां नूं, इस कैमरे नूं। वो दीवाने हो, तुहाडी बड़ी शान है, तुहाडी बड़ी कदर है। अगर रात ना हो तो दिन की कीमत ही कोई नहीं, अंधेरा ना हो तो रोशनी की कोई कीमत नहीं है। तो जे तुसा ना हो तो साडी तकरीर किस सुननी। पर हाथ जोड़ के तुहानूं मैं अर्ज करदा वां, असां कितनी बारी दरूद शरीफ पढ़दे हैं। साडे जिहड़े मसले ने, साडे जिहड़े मसाइल ने, उन्हां दा हल सिर्फ इश्के रसूल है और नबी पाक ते दरूद शरीफ पढ़ना और रसूलुल्लाह दी सुन्नत दी इत्तिबा करना है, वगरना साडे मसले हल हो सकदे नहीं। ते असां कितनी बारी दरूद शरीफ पढ़िया जी कदी? अल्लाह पाक दे महबूब पे फरमांदा है, जेड़ा मेरे ते एक बारी दरूद शरीफ पढ़े ओदे ते मेरा रब 10 बारी रहमतां नाज़िल करदा है। ते कान खोल के सुनो, हजूर ने फरमाया जेदे ते मेरा रब एक बारी रहमत नाज़िल करे ना, एक रहमत लम युअज़्ज़िबहु अबदा, अल्लाह कभी उसको क़यामत तक अजाब में मुब्तला नहीं करता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक बारी जदों अल्लाह पाक रहमत नाज़िल कर देवे, एक रहमत, तो अल्लाह जेदे ते रहमत नाज़िल करे उन्होंने कदे क़यामत तक या क़यामत के बाद भी उसे अजाब में मुब्तला नहीं करेगा। और जेड़ा नबी पाक ते एक बारी दरूद पढ़े ओदे ते कितनियां रहमतां करदा है? 10। ये नहीं एक बारी जेड़ा दरूद शरीफ हजूर ते पढ़ लवे, एक बारी दरूद पढ़ना उन्होंने जन्नत चों आज़ादी दी सनद अता करा दिंदा है। सुभान अल्लाह। हुण ए मेरे कलेजे दे टुकड़े हो, इस गल नूं अगर तुसीं समझोगे तुहाडा बेड़ा पार हो जाएगा। वादा करो कि असां हजूर पाक नाल मोहब्बत करांगे। उच्चा उच्चा बोलो इंशाअल्लाह। ए इज्जतां जितनियां मिलणगियां ना तुहानूं, ये हजूर दी वजह तो मिलणगियां। ए हज़रत साहब तशरीफ फरमा ने, पीर साहब साईं उमैर पाक, इन्हां नूं पुछो बई ये हुण ये देखो कित्थे बैठे होए ने, बोलो कहाँ बैठे हो हैं? स्टेज जलाली साहब कित्थे बैठे हुए, और ये उलमा कित्थे बैठे हुए, ये क्यों बैठे हो स्टेज दे? दा जवाब दो। हजूर की सुन्नत की वजह से। अल्लाह ने दी है, देंदा अल्लाह ही है, इन्होंने क्यों दी? हजूर की निस्बत की वजह से। अल्लाह तो तुहाडा सारियां दा कोई नहीं, अल्लाह सारियां दा नहीं। ये रिजवी भाई अगर ये काम ना करे जेड़ा ये कर रहा है, ये काम अगर ना करे तो स्टेज पर कोई आने दे, माइक पकड़ने दे, उच्चा बोलो। और माइक अगर पकड़ भी लें तो जितनी इज्जत से इनको उलमा बुलाते हैं, इंज बुलावे और भैया सारियां इज्जतां दामने रसूल दी वजह तूने। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज पीर साहब किबला कोई और काम कर दे, अल्लाह दी कसम है आज मैं देख रहा हूँ इनके टोपियां पहनी हुई, टोपी तो इन्हें टोपी भाई मुरीदा भी मुझदी पाई हुई। ओ भाई जान ये इज्जत हजूर का सदका है, जो मुस्तफा का हो जाता है अल्लाह की कसम अल्लाह उसकी शान को बढ़ा देता है। सुभान अल्लाह, वाह वाह क्या बात। पठाना दा मुंडा किदा? रोहेल खंड दियां पठाना दा मुंडा, किहड़ियां? रोहेल खंड दियां पठाना दा मुंडा बरेली जमिया, और रोहेल खंड दियां पठाना दे मुंडे दे मां प्यो ते अगे दादे दादी सारे उलमा सन, लेकिन बाबे ने लिखा सबसे औला हो आला हमारा नबी। सुभान अल्लाह। शान हजूर दी बयान की थी, अल्लाह ने बाबे नू आला हजरत बना देता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह। ए हुण पिछले दिहाड़ियां विच सदी भी नहीं, 10 साल भी नहीं, ए पिछले सालां विच एक बाबा गुजरे टंगा ही कोई व्हील चेयर ते फिरदा सी। सुभान अल्लाह, अल्लाह दी कसम है 15-20 साल पहले खादम रिजवी साहब नू जानदा ही कोई नहीं सी। ए मौलवियां कोलों पुछ लो, मेरे भरावां कोलों जानदे सी। ओए लाहौर विच कोई नहीं जानदा सी खादम रिजवी साहब नू सिवाए उन्हां मुंडियां दे जेड़े उन्हां कोल पढ़दे सन। ओए कोई हुण तुसां अमरीका चले जाओ, अफ्रीका चले जाओ, हैं आखो लबैक या रसूल अल्लाह, बाबा ओ दीवानियां गल बाबे दी नहीं होए,
اوے جڑے کروڑاں دنیا آ گئی نا جنازے وچ بھی وہ گل ساری سرکار دی تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، لبیک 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 یا رسول اللہ، دونوں ہاتھ کھڑے کر کے بول لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک اچھا لبیک یا رسول اللہ۔ اب میں آپ کی خدمت میں گزارش پیش کرنا چاہتا ہوں، آپ وعدہ کریں کہ ہم اپنے آقا مولا سے وفا کریں۔ یہ چاہیے جنت وہ لبے گی، رب تعالیٰ دی رحمت چاہیے وہ لبے گی، دنیا چاہیے دنیا بھی حضور دیں دیں، دنیا بھی دیں دیں حضور، اے نہ آکھیا بھی دنیا حضور نہیں دیں دے، مال و دولت چاہیے وہ بھی حضور بانٹتے ہیں، اللہ حضور نو دیں دے ونڈ دے حضور نے، ونڈدہ کون ہے اچھا بولو، یہ حدیث شریف ہے، حضور نے قسم چکی ہے دے دے، اے نہ سنیا کرو نے 2 نمبر مولویاں دیاں گلاں، رسول اللہ نے قسم چکی، فرمایا واللہ اللہ کی قسم، اللہ جوتی وانا قاسم، فرمایا مجھ محمد کو اللہ کی عزت کی قسم ہے، عطا میرا رب کرتا ہے، تقسیم میں محمد کرتا ہوں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یارو حضور نال وفا کرو تو انہوں سب کچھ لب جائے گا۔ ایک بندہ آیا حضور پاک کو، نبی پاک سے لمبی حدیث شریف ہے، حضرت کے لیے صرف برکت کے لیے عبارت پڑھ دیتا ہوں، ذرا یہ ذوق پر میں آ جائیں گے، آپ سارے حالی معذود ہو جاؤ۔ ان ابی موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ قال اتى النبي صلی اللہ علیہ وسلم اعرابی فقال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ائتنا فاکرمه فقال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ائتنا فاتاه فقال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سل حاجتك فقال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناقۃ نرکبها او وعنز یحلبها اہلی۔ ایک بندہ رسول اللہ دی برگاہ چڑھ کے آتا ہے، حضور میں تواڈے کول حاضر ہویا، حضور نے فرمایا منگ کی منگنا ہی، انہیں کہا یا رسول اللہ ایک اونٹنی دے دیو جہدے تے بہ کے میں سیر کراں تے 2-3 بکریاں دے دیو۔ یہ گل سن کے حضور نے نہیں فرمایا دنیا میرے کول منگن آ گئے ہیں، ہینج کر کے فرمایا بلال، اکھے جی میری سرکار، اکھے انہیں ایک اونٹنی منگی انہوں 80 اونٹنیاں دے، سبحان اللہ۔ اکھے بلال، اکھے جی میری سرکار، اکھے 3 بکریاں منگیاں انہوں 3000 بکریاں دے دیں۔ اوے اللہ کے بندو، والا بریلوی فرماتے ہیں میرے کریم سے اگر قطرہ کسی نے مانگا دریا اے رضوی صاحب اگر کوئی بھی پولیس دی بھی نوکری کر دے تو ایڈا پیسہ کوئی نہیں ہونا سی رضوی کو، میں رضوی دے پلازے اپنی آنکھاں نال تک کے آیا۔ یہ تو انہوں تو نہیں پتا بچلی گل دا، میں نوں پتا ہے کارخانے لگے ان کے کو نہیں دس ہے کارخانہ لگے کہ نہیں، اور وہ جڑا پلازا ہے تو گڈی کتنے سالوں بعد بدلانا ہے پترا؟ 3 سالوں بعد میری شلوار اور سی کمیز اور سی میری، یہ تو رضوی بھراؤ دی گل سنائی، ہوں میری سن لو۔ 15 دیہڑے دا سا میرا پیو شہید ہو گیا، دیکھے ہی کوئی نہیں، اپنی آنکھاں نال اپنے باپ کو دیکھا ہی نہیں، 15 دنوں کا تھا میں شہید ہو گیا، میری شلوار اور میری کمیز اور۔ میں مدرسے میں ایک مرتبہ میرے پاس 1 سال تک چپل کوئی نہیں تھی پانے کی، 1 سال تک چپل نہیں سی۔ میرا ایک سنگی ایک باری چپل کسی کو چوری کر کے لایا تو میں کہا موڑ کے چھڑ کے آؤ تھے، میں نو جتی دی لوڑ نہیں، یہ چوری دیاں جتیاں میں نو نہ دے۔ آج اللہ رب العالمین کی مہربانی یہ ہے، اے رضوی صاحب سے ہی پوچھیں، رب کعبہ کی قسم ہے میرے 3-4 گڈیاں دروازے دے کھلوتی ہیں، آستان شریف کی جا کر حالت دیکھو، راتی 3 بجے بھی بندہ ٹر جائے تو لنگر اس کو گرم ملے گا، ٹھنڈا نہیں ملے گا، تازی روٹی تندور کی ملے گی، 3 بجے بھی 4 بجے بھی 2 بجے بھی آزمانے کے لیے چلے جاؤ۔ اور کوئی شہر ایسا نہیں ہے پاکستان کا تو کوئی صوبہ ایسا نہیں جہدے وچ میری مرید موجود نہ ہو۔ تو میرا پیو پیر نہیں سی، رینجر میں انسپیکٹر تھے، رینجر میں 1965 کے اندر پورے ملک میں بہادری سے جنگ لڑنے والا میرا ہی باپ تھا۔ سمجھ آندی بھی ہے تو ہوں جڑے انسپیکٹر ہوندے رینجر دے یہ پیر ہوندے، اچھا بولو، تو میری کوئی درگاہ بھی کوئی نہیں، تو اللہ نے مینوں عزت اتنی دیتی ہے جدی کوئی حد نہیں، بڑی بڑی مخالفتیں ہوئیں، بڑے بڑے حسد ہوئے،
میرا وال بھی ونگا کوئی نہیں کر سکیا، کیا وہ ڈوبیں جو محمد کے ترائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور میں تو انہوں ہاتھ جوڑ کے منتاں پہ کردا، حضور علیہ پاسے آؤ، حضور علیہ پاسے آؤ۔ اس دنیا وچ بچنا چاہتے ہو تاں بھی سائیاں ہی کام کرنا جے، جے قبر وچ بچنا چاہتے ہو تاں بھی سائیاں ہی کام آونا جے، جے پل تے بچنا چاہتے ہو تاں بھی سائیاں ہی کام آونا جے، جے ترے چوکھی لگ جائے قیامت علیہ دیاڑے تے حوض کوثر میں اعلیٰ حضرت بریلوی نے یہ حدیث لکھ دی کہ علی پیارے، علی المرتضیٰ پاک سے فرمایا علی پیارے قیامت کے دن حوض پر بیٹھوں گا میں، پیالہ پرھاں گا میں، تینوں بلاواں گا، تیرے ہاتھ وچ دیواں گا، پھر کہاں گا جا انہاں ساریاں نو پلائی جا جنہاں دے کلیجے اندر ساڈا پیار۔ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری۔ اے گلاں ساریاں میں تاں کر رہے ہیں کہ گل ساری لو جی رضوی صاحب اے سچی گل ہے۔ دسو تساں ایک کم نہ کرو یار، اے ہاتھ دیکھو تواڈے ہاتھ کم والے نے، ہن میرے ہاتھ دیکھ لو، اوے نے ساڈے ہاتھاں چ کئی تے لگ سانوں پتہ جائے پر کئی پھڑن دیندے نہیں نا۔ حضرت اعلیٰ بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اب تو نہ روک اے غنی، سبحان اللہ۔ حالت سگ بگڑ گئی، میرے کریم پہلے ہی لقمائے تر کھلائے کیوں۔ واہ واہ سبحان اللہ۔ او دیوانیوں حضور دے ہو جاؤ، قسم رب دی دنیا دیاں ساریاں عشقاں رب تانوں عطا فرما دے گا، اور اے گناہ شناہ بھی مٹا دے گا۔ ساریاں اگلیاں گلاں نہ سنیا کرو، کچھ گلاں ایسی ہوندیاں نا سٹیجاں تے کر ہی نہ سکدے۔ ایک جنا سا جی سنے پیر سائیں اللہ تہاڈا سایہ سلامت رکھے، جلالی پاک غریب نوازو شاہ پاک، غور نال سنے ہیں رضوی جی۔ جنا ایک سی تنبیہ شریف وچ، تنبیہ شریف میں فقیہ ابو لیث سمرقندی نے لکھا ہے، توجہ نال سنو۔ جنا شرابی سی، کون سی؟ اور پتر یا بیٹھ جا یا سائڈ تے ہو جا، میرے کلیجے دے ٹکڑے آ بیٹھ جا، یہ 100 روپیہ حضور جیب چی رکھ لو، بیٹھ جاؤ اتھی ساڈی طرفوں رکھ لو، بیٹھ جاؤ۔ غور نال سنے، جنا شرابی سی، اللہ دی شان جی کدے کدے نا جدوں فضل سدھا ہوئے نا جی، فضل ہو رہا ہوئے نا تو کسی تے بھی ہو جائے، یہ نہ آکھو پھر فضل ہونے تے ہوئے تو ہو جاندہ ہے۔ اس بندے دے کوئی ایسا فضل ہویا، جنا شرابی سی، بس قدرتی اس کو حضور پاک کی محبت جاگی، درود شریف پڑھنا شروع کر دیا۔ ہن وہ عادت بھی نہ چھٹے، دھیان رکھنا۔ میں تو ایک گل پہلے عرض کر دی تھی، کچھ گلاں ایسیاں نے جڑیاں بڑی غور و فکر نال سانوں کرنیاں پیندیاں نہ، وہ عادت چھٹے کیڑی، اور نہ درود چھوڑے جانا، وہ بھی پیندا رہے تو 2 تسبیحاں کھچ دے وے درود نہیں ہوئی۔ لو جی آخری عمر ہوئی، داڑھی چٹی ہوئی، بڑھاپا آیا، بندے دے دل وچ خیال آیا نہیں یار توبہ کراں، پھر خیال آیا توبہ ہوں اتھے ہی جا کے کراں حرم شریف چی۔ گڈیاں موٹراں دا زمانہ کوئی نہیں سی، قافلے جاندے سن۔ پتر نو آخیا بچیا بڑھاپا آ گیا، مر تو اونج جانا ہے، مینوں کہیں طریقے نال درے رسول تک لے جا، اتھے جا کے روزے دے سامنے رواں تو آنگا، متاں میریاں تقصیراں مصطفیٰ دا رب مصطفیٰ دے صدقے معاف کر۔ پتر بھی چنگا سی تیار ہو گیا، لو جی قافلے وچ جا رہے ہیں حج کی نیت سے کہ اتھے رو تو کے معافی منگا گے۔ ہن ساری زندگی جی شراب پیندا رہا تو یک لگ چھڈی شراب، ہن سفر مدینے دا ہے تو وہ گڑبڑ ہونا شروع ہو گئی، طبیعت خراب ہوئی۔ راہ وچ سب قافلہ پہنچیا تو قافلے بھی اس ویلے جاندے سن اٹھاں دے، گھوڑیاں دے، خچراں دے، اے موٹراں گڈیاں کوئی نہیں سن۔ ایک جگہ پر پڑاؤ ڈلا جناب، حالت اس کی بڑی خراب، حکیم جڑے نال سن قافلے دے انہاں کوشش کی تھی مگر کام
نہ ہویا حالت بہت خراب ہو گئی، اتنی خراب ہوئی کہ قافلے والوں نے اس لڑکے کو بولیا جرا تو اپنے پیو نو اے جڑا پنڈ ہے نا اگے قصبہ ایتھے ہی رک جا، تو تیرا پیو ہن سفر دے قابل نہیں، تو ایتھے اس قصبے وچ دیہڑے 4 گزار، تیرا پیو دی عمر اتنی ہے ساڈے تجربے دے مطابق 2-3 دیہڑے، تے اینو دفن کر کے تے پھر کوئی بندہ پچھوں آمنا ہوئے جے تو آج کرنا ہے تے آ جائیں۔ اس آگیا ٹھیک ہے جاؤ، قافلہ ٹر گیا، وہ اتھے رکیا ہے، قافلہ نکل گیا، ہن ایک درخت تھلے بیٹھا ہویا ہے ایک پنڈ دے باہر کہ تھوڑا ابا بہتر ہوئے تینوں چک کے اندر پنڈ چ لے جاؤں، پیو نو پھر الٹی آئی، طبیعت گڑبڑ ہوئی، بس نزا کا عالم طاری ہو گیا، باپ مر گیا، شکل کھوتے دی طرح ہو گئی۔ یہ گل غور نال سننی ہے، فقیر نے لکھی ہے بات، ابو لیث سمرقندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تنبیہ الغافلین میں جلد نمبر 2 میں فرماندے ہیں جناب قبلہ کے پیو دا عہدے دا منہ کھوتے دی طرح ہو گیا، یعنی صورت بگڑ گئی، ناک پھیل گیا، نتنے گدے کی طرح، چہرہ کالا، ہونے پتر ڈر گیا، پیو مر گیا، تو روئی جائے کہ ان میں کنوں آکھاں یہ میرا پیو ہے، تو لے کے پنڈے چ جانا سی، کوئی بہتر ہوئے تو کام خراب ہو گیا، اتنے روندیاں روندیاں پیو دی اس میت کو اکھ لگی، کیا دیکھتا ہے کہ ایک نور بڑی صورت والے آتے ہیں، آن کے دے پیو دے منہ تے ہاتھ پھیر دیں، تو پیو دا منہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے، الٹا نور نکلنا شروع ہو جاتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، تو جان لگ دیں، ہاتھ پھیر کے جان لگ دیں، تو ایک قدمی ڈگ دے کون ہو، ایس حالت میں سانو ساری دنیا چھڑ گئی، تو تسی کون ہو، ایک خواب اچ تک رہا ہے، تو آنے والے فرماتے ہیں اسمی محمد، سبحان اللہ سبحان اللہ، نام میرا محمد ہے، آنکھو صلی اللہ علیہ وسلم، سارے آنکھو ایک باری دے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فرمایا نام میرا محمد ہے، رہتا میں مدینے میں ہوں، خدا کا رسول ہوں، تیرا باپ 200 مرتبہ روز مجھ پر درود پڑھتا تھا، جو گناہ کرتا تھا اس کی سزا ملی شکل کے بدلنے کی صورت میں، جو درود پڑھتا تھا اس کی جزا ملی، ہم آگے اور ہاتھ پھیر کے اس کے چہرے کو روشن کر دیا۔ سبحان اللہ، دیوانے ہو ایک اللہ توڑے نال پنڈ دے ماحول وچ کرن دا مطلب ہے بھائی جتنا بھی کوئی گناہگار ہوئے اگر حضور نو یاد رکھے، حضور نو پل دے، سارے بولو پل دے، تو انو ساڑھے چھٹ جان گے، آمنہ دلال نہیں چھٹے، اے بندہ بہت ہوندہ ہے تو سن تکو سارے مڑ کے آ جاندے، کوئی جاندہ ہے تو قبر میں پہلے کون آتا ہے دسو میں وہ جڑے اگر تو کاڑے بچوں کو بندہ کہہ سکتا ہے نہیں جی وہ بخاری شریف کی حدیث میں پہلے فرشتے آتے ہیں، وہ میں کہوں گا ٹھہر ٹھہر یار، آتے ہیں فرشتے، اس میں کوئی شب نہیں۔ حضور نے فرمایا ان العبد اذا وضع فی قبرہ وتولى عنه اصحابه انه ليسبق معه قرع نعالهم فآتاه ملکان فیقظانه، وہ فرشتے اس کو بٹھانے کے لیے آتے ہیں، یہ اٹھ کر تیاری کرواتے ہیں کہ آمنہ کا لال آ رہا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، اور یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، وہ جب تمہیں سارے چھوڑ جائیں وہاں آمنہ کا لال تم پر مہربانی کرے، دسو پھر ایسے سگی لجپال نو چھٹنا چاہیے، بھولنا چاہیے، تو پھر سارا مجمع وعدہ کرو کہ ساں حضور نال وفا کریں، اور وفا دا معنی کی ہے حضور نال پیار کرنا، کرو گے پیار؟ اچھا پیار دا معنی ہون کی ہے کہ صرف نعریاں دا جواب دینا ہے، یہ نعرے بھی پیار دیاں نشانیاں وچوں ایک نشانی ہے، پیار دیاں نشانیاں وچوں ایک، آخری گل کرن لگا، پیار دیاں نشانیاں وچوں ایک، لیکن کیا نعرے کافی ہیں؟ بولو نہیں میرے بچوں، نعروں کے ساتھ کچھ اور بھی چاہیے، نعروں کے ساتھ چاہیے مصطفیٰ پاک کی پیروی، کیڑا کیڑا سنگی ہے جڑا پیروی واسطے تیار ہے،
हुण तुसां थोड़े जे डर रहे होने हो कि हुण अल्लाह जड़ा ये किवें सानू फसाएगा, पैरवी वाले पासे ले आ रहा है। इसमें कोई शक नहीं कि दाढ़ी रखना भी, इसमें कोई शक नहीं कि सर डांपना भी, लेकिन जरूरी है इससे भी ज्यादा सुनो, हुण ही जो कुछ जाके कर सकते हो करा। हजूर ने फरमाया वो बंदा मेरा गुलाम नहीं जिहदी मां ते जिहदा प्यो उहदे तों नाराज होवे। हुण नारा तुसां सारियां मारिया मारिया, नारा रिसालत जिंदाबाद। केड़ा बंदा है जिहड़ा हुण मेरे नाल वादा करे कि असां अपने माँ प्यो दी खिदमत करांगे, माँ प्यो के सामने उच्चे, माँ प्यो के हुक्म की खिलाफ वर्जी। हाथ चुक के दसो किहड़े हो, सच्ची गल करदे हो? साइयां फरमाया जिहदी मां ते जिहदा प्यो नाराज होवन, मैं भी नाराज हूँ, मेरा रब भी नाराज है। तो जिहदी मां ते जिहदा प्यो उहदे तो राजी हो जाए तो मैं भी उहदे तो राजी हाँ, मेरा खुदा भी राजी है। वादा कर दियो माँ प्यो नूं राजी कर। एक होर गल, मसीती भी आया करो, पखे लाण नाल, एसी लाण नाल, शीशे लाण नाल, दरियां पाण नाल मसीतां आबाद नहीं होंदियां। मसीतां आबाद होंदियां नमाज पढ़ने नाल। वादा करो कि आमदे जामदे रह सन। ऐ के लिखिया है दारुल उलूम, ये मदरसा है ना, ये भी हुण शान तकीए ना पगड़ी वालियां दी। ये कितने मुंडियां दी दस्तार हुई है। ये भी हदीस शरीफ जांदियां जांदियां सुना दियां, जांदियां जांदियां नबी पाक ने फरमाया जेड़ा तालिबे इल्म होंदा है इहदियां पैरां थल्ले फरिश्ते पर रखदे ने। इन्नल मलाइका लतादाउ अजनियतहा रिदन लितालिबिल इल्म व इन्नल आलिम लयस्तगफिरु लहू मन फिस समावाति। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हजूर ने फरमाया कि जेड़ा बंदा दीन का इल्म हासिल करे उहदियां पैरां तले फरिश्ते पर रख देन तो आलिम के लिए मगफरत की दुआ आसमान के फरिश्ते भी करते हैं, ज़मीन वाले फरिश्ते भी करते हैं। ए जिहड़ियां खुड्डां विच पेलियां होंदियां, चिमटियां होंदियां, कीड़ियां होंदियां, ये भी मगफरत की दुआ करदियां। समुंदर विच जिहड़ियां मछलियां होंदियां वो भी दुआ करदियां। सुभान अल्लाह। क्यों करदियां? जेड़ा कोई इत्थे वकील बन रहा होवे उहदे वास्ते भी दुआ होंदी है। बोलो उच्चा। हुण इत्थे कोई बैठा नाराज ना हो जाए। जेड़ा डॉक्टर बन रहा होवे उहदे वास्ते भी दुआ होंदी है। जेड़ा 1.5 करोड़ की गड्डी विच ऑक्सफोर्ड या ए जिहड़े किहड़े किहड़े होंदे ने बीकन हाउस ते होर किहड़े जी ये बलावां जिहड़ियां वड्डियां वड्डियां स्कूल ने, इन्हां विच 1.5 करोड़ की गड्डी ते बह के कोई बंदा बच्चा जाए उहदे थल्ले फरिश्ते पर रख देन। ते ए कोई गावें दा, कोई फज्जे दा, कोई नैते दा, कोई दीनू दा मुंडा, किसी मोची दा, किसी मुसली दा, क्योंकि बड़े बड़े चौधरी तो नेड़े नहीं ना आउण देंदे मदरसियां दे। ये माफी नाल मैं तुहानूं दस रहा। इस वास्ते ही गरीबां दे पुत्तर ही अपने माँ प्यो वास्ते मगफरत दीयां दुआवां मंगदे न। तो वड्डियां नूं अल्लाह दी कसम चा के मैं आदा मैं अपने मैं कलमा पढ़ के ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मेरे को एक बंदा मसला पूछना आया जी, मेरे को एक बंदा कि इतने अरब रुपए मेरी जायदाद है तो मेरे मुंडे इतने ने, विरासत करके दसो कितनी है। मैं आख्या कल आवी अपने मुंडियां दी धीआं दी लिस्ट दे जा मैनू भाई इतने मुंडे इतनियां कुड़ियां। दूसरे दिन उसका लड़का आया कि मेरा प्यो मर गया है तो ओदी विरासत किंज तकसीम होएगी, असीं इतने भरा। तो उसके लड़के के जाने के बाद उसका बाप आ गया, आगे विरासत नामा तैयार है। मैं कहा तेरा मुंडा तो कहते तू मर गया। अल्लाहु अकबर। उस आख्या इमाम साहब, वो ये जो कराची वाले लोग हैं ये इमाम साहब कहते हैं, ये कराची का वाकया सुना रहा हूँ। उस आख्या इमाम साहब मरिया मैं ना मैनू अरबां की कमाई ने मार छड़िया। ये अगर मदरसों में बच्चे पढ़ेंगे तो इन्हें ही दुआ करनी है ना। उच्चा बोलो। आज जेड़ा चौकी अंग्रेजी पढ़ाओगे ना तो अल्लाह की कसम है नहीं खलोवेगा।
सभा विचना उत्थे जनाजे दी सभा है जो के पीछे तक अल्लाह बेशक भाई हुण अख चुकने ने खोलने ने तो सुन लो दुआ दुआ भी नहीं आनी लखा रुपये पुत्र पिछे ला देते होए तो पुत्र मगफरत की दुआ भी ना मंग सकिया अल्लाह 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 और ए मुंडे भावें फटी हुई दरी ते बैठे एद कल कहण जो कि है ना अल्लाह मगफिर ले खय्यना व मय्यतना व शाहिदना व गायबना व सगीरना व कबीरना व ज़करना व उनसाना। और दीवानिया अपनी औलादों को भी इन मदरसों में पढ़ाओ ताकि तुम्हारे दुनिया से जाने के बाद ये तुम्हारे लिए दुआ कर सके। सिर्फ खाली बच्चियों को पढ़ाओ ही ना, इन्होंने मदरसियां नाल तावन भी करो, करोगे? ये नहीं ज़हरी बात है, ये जो बिजलियों के बिल होते हैं, उलमा की तनख्वाहें होती हैं, ये सिर्फ वजीफ़ों से तो नहीं न चलती, पैसे से चलती। तो कोशिश किया करो अपनी ज़कात खैरात सदक़ात ऐसे सुन्नी मदारस के अंदर। मुझे हजरत ने कुछ भी नहीं कहा, कोई बात हुई है जी? मैं तो थे आन के पूछा भाई केड़े ने जलाली साहब, क्यों रिजवी भाई यही पूछा है ना मैंने कि जलाली साहब को मैं आपसे कोई बात हुई है मेरी? लेकिन रोला ये है कि सानू कितनी मुश्किल होती है अगर असी दीन की भी गल करा तो सानू कसमा चुक के तसल्ली देनी पैंदी। इदारों को मजबूत करो और आखिरी बात अपने माँ प्यो का प्यार करो, अपने बड़ों का एहतराम करो, छोटियां नाल मोहब्बत रखो, तो नबी पाक नाल अन्ने वाह इश्क करो। नबी पाक नाल अन्ने वाह। तो 2 मिनट उठिया ना जी, 1 मिनट जी, 1 मिनट, सिर्फ 1 मिनट, यह गल पूरी हो लैन दो। हजूर पाक की मोहब्बत वास्ते जरूरी है अहले बैत नाल मोहब्बत। ए कान खोल के मेरी पट्टी जांदियां जांदियां ओ भाई सूरुल गौस कुरान कुरान इत्थे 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 उत्ते आ दोवें रल के इकट्ठे जांदे आ। ठहर, मैं की कह रहा, रसूलुल्लाह दी मोहब्बत नहीं जे लभनी अगर औलादे मुस्तफा नाल मोहब्बत ना हुई। ये मेरी आखिरी वसीयत है। ये इत्थों जांदियां जांदियां मेरी आखिरी, हजूर दी आल नाल बुग़्ज़ ना रखिया जी, सहाबा दा हया ना जान दिया जी अखां विच, ते रसूले पाक दी औलाद दा इश्क ना मिटन दिया जी। ये बात है, ये बात है। सिद्दीको उमरो उस्मानो अली को हया से सलाम करना, हसनो हुसैन से दिल से वफा करना। अल्लाह की इज्जत की कसम, वो खुदा का भी नहीं, मुस्तफ़ा का भी नहीं, जो आले मुस्तफ़ा का नहीं। आप वादा करो अहले बैत से मोहब्बत रखें, सहाबाए कराम की हया रखें, और ये भी वादा करो औलियाए कामिलीन से भी मोहब्बत रखेंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे। पीर साईं 1 मिनट शुक्रिया अदा करो दो जी। तो फिर क्यों होना है वो दुआ साहब ने फरमानी है, तो किसी भी नहीं अल्लाह मैं एक गल ही ऐसी कर सा, ऐसी एक गल कर सा, मैं जाना पीर उथे फरीदपुर शरीफ जा रहा कि पीर साहब बैठे हुए इंतजार में, इथों उठना नहीं, आराम नाल दुआ करके तो फिर तुसा जावे। जे तुसा मेरे पिछे दौड़े हो ना, इनू आखणगे बदनज़मी। की आखणगे कि बड़ा बदनज़म बंदा है, एक सिला भी सही नहीं कर सकता, ना इसलाह करता है, ना आप दी इसलाह है। नेकी करो, तुसा बैठे रहो। अज साहब सलाम भी ये पढ़नगे, दुआ मैं शुक्रिया अदा करा, मेरी मगफरत की दुआ करेंगे। पक्की बात, मैं आपको क़यामत के दिन नहीं, अर्ज हुक्म आपका, अर्ज इस कुत्ते कमीने की, आपने मेरे लिए मेरी मगफरत की और ख़ात्मा बिल ईमान की दुआ करनी है। जलाली साहब आपने भी दुआ करवानी, शाह जी आप भी, सैयद पाक हो मेरे वास्ते दुआ कर सो। पक्की ना? पक्की? ठीक है, तुसां सारे खुश रहे।